अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पहाड़ों की सल्तनत जिवला पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान से प्रोग्राम अहवाल गिलगित बल्तिस्तान के साथ मैं हूँ मोहम्मद सालिम। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान में भी जो जारी लॉकडाउन था उसमें नरमी की गई है, जिसके बाद मुख्तलिफ चौक चौराहों में, बाज़ारों में लोगों का जमा गफिर जो है वो जमा हो जाता है। और ऐसे में दूसरी तरफ कोरोना में मुब्तला जो पेशेंट्स हैं उनकी तादाद बढ़ रही है। बिलखुसूस ज़िला अस्तर और ज़िला गिलगित में इस वक्त कोरोना के पेशेंट्स की तादाद बढ़ती जा रही है, मगर ज़िला नगर में दूसरी तरफ कोरोना जो है वो मुकम्मल तौर पर दम तोड़ चुका है। ज़िला नगर में कोरोना को शिकस्त फाश दी जा चुकी है और इसमें मुकामी कम्युनिटी और हुकूमती इदारों समेत जो पाकिस्तान आर्मी के जो हुकाम हैं उनकी काविशें यकीनन काबिल तहसीन है। और टीम गिलगित बल्तिस्तान में, पूरे गिलगित बल्तिस्तान में कोरोना को शिकस्त देने के लिए, कोरोना से बचने के लिए जो हिकमत अमली इख्तियार की गई, उस हिकमत अमली का नतीजा है कि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की बहुत बड़ी तादाद जो है वो कोरोना से बचती हुई नज़र आ रही है। लेकिन लॉकडाउन में नरमी की वजह से कोरोना के जो पेशेंट्स हैं वो बढ़ रहे हैं। ये तशवीशनाक सूरत हाल है। और यकीनन जब हम गिलगित बल्तिस्तान की बात करते हैं तो पाक आर्मी का किरदार गिलगित बल्तिस्तान में यकीनन लायक तहसीन है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ समेत कमांडर 10 कोर और गिलगित बल्तिस्तान में मेजर जनरल एहसान महमूद खान की सरबराही में टीम गिलगित बल्तिस्तान की काविशें यकीनन काबिल तहसीन है। और इस वक्त हम कोशिश करेंगे आज के इस प्रोग्राम में कि अरकान असम्बली गिलगित बल्तिस्तान जो है इस हवाले से कोरोना की जो सूरत हाल है इस हवाले से उनका क्या कहना है। हम कोशिश करेंगे स्पीकर कानून साज असम्बली गिलगित बल्तिस्तान जो है उनसे भी हम बात कर सकें। यकीनन कानून साज असम्बली गिलगित बल्तिस्तान जो है गिलगित बल्तिस्तान का सबसे बड़ा फोरम है और इस ऐवान में गिलगित बल्तिस्तान को जो दरपेश मसाइल और मुश्किलात हैं उनको हल करने की कोशिश की जाती है। और जो मसाइल की जो उलझी हुई गुत्थी है उसको किस तरीके से सुलझाया जा रहा है और इसमें स्पीकर कानून साज असम्बली का क्या कहना है और हुकूमती और अपोजिशन बेंचों से ताल्लुक़ रखने वाला जो अरकान है उनका क्या कहना है। आइए नाजरीन, आपको कानून साज असम्बली लिए चलते हैं। जी नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम गिलगित बल्तिस्तान में जो कोरोना की सूरत हाल है इस हवाले से हम बातचीत कर रहे हैं। और यकीन गिलगित बल्तिस्तान में कोरोना जैसा वबाई जो मरज़ है इस हवाले से बड़ी सक्सेस स्टोरीज़ हैं। यकीनन ये स्टोरीज़ न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में जो है इंतहाई अहमियत के हामिल हैं और तवज्जो तलब हैं कि गिलगित बल्तिस्तान में इंतहाई सेहत के हवाले से, अगर ये वबाई अमराज़ के हवाले से देखा जाए तो ये नौज़ायदा शोबा है। और यकीनन इसके इंतज़ामात भी उस कदर नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पर सक्सेस स्टोरीज़ बहुत ज़्यादा हैं। और इस वक्त कोरोना जो है गिलगित बल्तिस्तान में दम तोड़ता हुआ नज़र आ रहा है। तो मैं इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान कानून साज असम्बली के स्पीकर मोहतरम हाजी फ़िदा मोहम्मद नाशाद साहब के साथ मैं उनके चैम्बर में मौजूद हूँ। सर, मैं आपको शो में वेलकम कहता हूँ। सर, आप बताइएगा, यकीनन गिलगित बल्तिस्तान कानून साज असम्बली आपकी सरबराही में यहाँ पर जो आवाम को दरपेश जो मसाइल हैं उन मसाइल की उलझी हुई गुत्थी को सुलझाने के लिए यकीनन इस ऐवान की बड़ी काविशें हैं। तो सर, आप बताइएगा कि गिलगित बल्तिस्तान में जो कोरोना की सूरत हाल पैदा हो गई उससे निमटने के लिए इस ऐवान की क्या काविशें रही और गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत को इस ऐवान की तरफ से किस तरह के हिदायत और किस तरह की तजावीज़ दी गई। और चूँकि आप सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं और गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल और बिलखुसूस सेहत के हवाले से जो यहाँ सहूलियात हैं इन पर यकीन आपकी बड़ी गहरी नज़र है, तो इन तमाम तर इश्यूज़ को आप किस नज़र से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोरोना जो है वो एक आलमी वबा है जो दुनिया के तमाम तकरीबन बेशतर मुल्कों में फैली हुई है। और लेकिन अल्लाह का फजल करम है, महदूद वसाइल होने के बावजूद, हमारी रिसोर्स न होने के बराबर होने के बावजूद गिलगित बल्तिस्तान को अल्लाह ने इस वबा से काफ़ी हद तक बचा कर रखा। डॉक्टर ओसामा रियाज, उससे बड़ी कुर्बानी है उसकी। और एक हमारे अशतर साहब जो नगर से ताल्लुक़ रखने वाले पैरामेडिकल स्टाफ में शामिल थे, वो तो अल्लाह ने अभी तक हमें बचा कर रखा हुआ है। और इसमें हमारे जो डॉक्टरों की काविशें, पैरामेडिकल स्टाफ की काविशें और फिर लोगों को लॉकडाउन के दौरान हिदायत देने में मुकामी इंतज़ामिया के और ख़ुसूसन पुलिस वालों का बड़ा उसमें किरदार है। बाज़ वक़ात तलख़ी तुर्शी भी लोगों के साथ करना पड़ता है। ये करके भी ये लॉकडाउन जो है सबसे पहले गिलगित बल्तिस्तान ने इसको शुरू किया और अब तक इस पर सख्ती से अमल पैरा हो रहा है। यही वजह है कि अगरचे हमारे यहाँ बहुत सारे ज़ायरीन ईरान इराक़ से आ गए और अगरचे सिर्फ ज़ायरीन की वजह, ज़ायरीन तो खैर हज़ारों की तादाद में ही आए हैं। दुनिया भर से जो लोग आए हैं वो लाखों की तादाद में हैं। इमरान खान साहब ने ख़ुद एक टीवी टॉक में कहा था कि 10 लाख लोग जो है मगरबी ममालिक से, अमेरिका से और दूसरे ममालिक से आ चुके हैं।
تو یہاں زائرین چونکہ ایران زیادہ انفیکٹڈ تھا، ایران سے آئے ہوئے زائرین کی وجہ سے ہمیں تشویش تھی کہیں یہ لوکل ٹرانسمیشن کے ذریعے زیادہ نہ پھیلے، لیکن ان زائرین کو وہاں سے محفوظ طریقے سے لانے میں بھی حکومت نے بڑا کردار ادا کیا۔ ہم خصوصاً پاک آرمی کے بڑے شکر گزار ہیں۔ تفتان سے 2 مرتبہ انہوں نے فلائٹ جو ہے پرووائڈ کی، تاکہ تفتان میں چیک کرنے کے بعد جو انفیکٹڈ نہیں ہیں ان کو بذریعہ ہوائی جہاز انہوں نے C-130 کے ذریعے اسکردو پہنچایا، ایک مرتبہ پہلے پہنچایا، اس کے بعد دوسرا کیب پہنچا ادھر۔ میں نے پھر پرائم منسٹر صاحب کو ہی متوجہ کرایا، اور پھر نہیں ہو سکا آرمی چیف کو میں نے لیٹر لکھ دی۔ آرمی چیف نے ہمارے فورس کمانڈر گلگت بلتستان جنرل احسان محمود صاحب نے ان کی کاوشیں ہیں جس کی وجہ سے ہمیں فلائٹ ملی اور وہ بھی پہنچ گئے۔ لاک ڈاؤن کی وجہ سے مزدور کی مزدوری ختم ہو گئی، فیکٹریز بند ہو گئے تھے اور لوگوں کے کاروبار بند ہو گئے تھے، ان کو راشن پہنچانے میں ہماری مقامی حکومت نے، پروونشل گورنمنٹ نے، اور پھر صوبائی وفاقی حکومت نے اور مسلح افواج نے دوش بدوش سول ایڈمنسٹریشن اور کمیونٹی کے انہوں نے تعاون کی اور لوگوں کو زیادہ مشکلات میں پھنسنے نہیں دیا۔ ہم پہاڑی علاقے کے رہنے والے لوگ ہیں، تو یہاں ہمارے جو اندر قوت مدافعت، ہم پہلے سے مختلف وائرس کے سے جو ہے ہم لڑتے رہے ہیں، تو ہمارے اندر قوت مدافعت بھی ہے، اور پھر ان کی قوت مدافعت کو اضافہ کرنے کے لیے مقامی انتظامیہ نے بھی ان کے لیے بہتر خوراک کا مختلف جگہوں پر بندوبست کی ہوئی مجھے، لیکن بعض جگہوں سے اس کی شکایتیں بھی آ رہی ہیں۔ ہو سکتا ہے کہیں کوئی کوتاہی ہوئی ہو، بشر ہے، انسان ہے، غلطیاں بھی ہو سکتی ہیں، لیکن اپنے محدود وسائل کے اندر رہتے ہوئے، اگرچہ ابھی ہماری اسمبلی اجلاس کے دوران چیف منسٹر صاحب نے بتایا کہ پروونشل گورنمنٹ نے 8 کروڑ روپے اب تک خرچ کیا ہے، اور وفاقی حکومت کی طرف سے ہمیں مدد صرف 2 کروڑ کی ملی ہے۔ البتہ گورنمنٹ آف چائنا نے ہمیں مدد کی، نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز نے، جنرل افضل صاحب پہلے FW کے ڈائریکٹر جنرل تھے، وہ اس علاقے سے واقف ہیں، تو انہوں نے بڑی مدد کی، تو جس کی وجہ سے ہم اس کورونا کی جنگ میں لڑنے میں ہم کامیاب ہو گئے ہیں۔ جب تک دنیا سے ختم نہ ہو جائے، صرف گلگت بلتستان سے ختم ہونے سے ہم چین سے نہیں بیٹھ سکتے۔ لوگوں کو تکلیف ہوں گی، کاروبار بند ہوں گے، جنگ میں یہی ہوتا ہے نا، کاروبار ہی بند کرنا پڑتا ہے، مزدوری بھی ختم ہو جاتی ہے، یہی سچویشن اب ہے۔ تو اس سے ہمیں احتیاطی تدابیر کو اس جنگ کے مکمل خاتمے تک، اس وبا کے مکمل ختم ہونے تک، علاقہ محفوظ ہونے تک، ہمیں اس کے ساتھ حکومت کے جو یا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے جو ہدایات ہیں ان پر عمل کرتے ہیں۔ ہمیں اپنے آپ کو، اپنے معاشرے کو، اپنے بال بچوں کو اور اپنے خواہش و اقارب کو بچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنا پڑے گا، اور کوشش کرنا یہ نہ صرف اخلاقی ذمہ داری ہے بلکہ شرعی ذمہ داری بھی ہے۔ ہمارے علماء نے جمعہ کی نماز تک کو بند کر دیا، مذہبی تقریبات کو بند کر دیا۔ سب سے پہلے بلتستان میں شیخ حسن جعفری صاحب نے جمعہ بند کر دیا۔ پہلی اس وقت حکومت کی کوئی پابندی نہیں تھی، انہوں نے خود اپنی طرف سے کہا کہ نہیں جمعہ بند کرو۔ دیکھیں حضور کے دور میں کوئی وبا پھیلی تھی، اس کا حوالہ دے کے انہوں نے بتایا، تو حضور نے کہا تھا بند کر دو، مسجد نبوی کو بند کر دیا تھا۔ تو اس طرح ہمارے علماء نے بھی بھرپور کردار ادا کیا۔ ہمارے جو والنٹیئرس ہیں، ہمارے نوجوان ہیں، انہوں نے کام کیا۔ ہمارے جو میڈیکل سٹاف، پیرا میڈیکل سٹاف نے بالکل اپنے جان کو ہتھیلی پر لے کر جو ہے انہوں نے اس وبا کا مقابلہ کیا ہے۔ لاک ڈاؤن کی وجہ سے زندگی کے تمام شعبے متاثر ہو گئے، ہر طرح کا کاروبار بزنس متاثر ہوا، اور ایسے میں گلگت بلتستان کے تعلیمی ادارے بھی بند ہو گئے۔ سرکاری تعلیمی اداروں کو تو جتنا بھی برندر ہے ان کا سلسلہ بلڈنگ رینٹ پہ نہیں ہے، اور جو ٹیچرز کا جو سیلری ہے وہ چلتی رہتی ہے، اگر وہ 2 سال بھی اسکول خدا نخواستہ بند رہے ہیں۔ لیکن جو پرائیویٹ سیکٹر میں یقیناً ان کی بھی بڑی اچھی اس علاقے کی تعمیر ترقی میں ان کا بھی بڑا اچھا رول ہے، وہ پرائیویٹ تعلیمی ادارے بھی بن رہے ہیں، جس کی وجہ سے بلڈنگ کا کرایہ اور سیلریز سارے ان کے اوپر جو ہے ایک بڑا ایک مالی بحران سے وہ دوچار ہو رہے ہیں۔ تو آپ سمجھتے ہیں سر کہ اگر صوبائی حکومت اس قابل نہیں ہے تو وفاقی حکومت ان کی کوئی مدد کرے؟ میں عرض کرتا ہوں کہ والدین اس وقت پے کرنے کی پوزیشن میں نہیں۔ دیکھیں یہ وبا ابھی شروع ہو گیا تھا، اس وقت پاکستان میں صرف ایک ہی وہ یحییٰ جعفری جو ہے افیکٹ ہو گیا تھا، اور اس کے بعد جب یہ پھیلنے لگا میں نے اس وقت وزیر اعظم صاحب کو ایک خط لکھا، اور میں نے عرض کی کہ عالمی بینک نے آپ کو ایک خطیر رقم دی ہے،
میں نے عرض کی تھی اس خطی رقم میں سے باقی صوبوں کو تو حصہ دے دیا تھا، گلگت بلتستان کو نہیں ملا تھا۔ میں نے ان سے درخواست کی تھی کہ آپ گلگت بلتستان کو اس سے محروم نہ رکھیں، گلگت بلتستان کو بھی اس سے آپ حصہ دے دیں، یہ ہم نے ریکویسٹ کی تھی، لیکن ابھی تک تو نہیں ہو سکا۔ لیکن ہم مایوس نہیں ہیں، ہو سکتا ہے ہمیں ان کی طرف سے بھی کچھ مالی مدد مل جائے۔ دیکھیں مثلا پرائیویٹ اسکولوں کی ہی بات نہیں، پرائیویٹ اسکولوں کا تو بہت بڑا کردار ہے اس علاقے میں تعلیم معیار کو آگے لانے میں، کیونکہ جب سے یہ پرائیویٹ اسکول کا سلسلہ جاری ہو گیا تب سے ہماری معیار تعلیم بہتر ہونے لگا، اور ان کی دیکھا دیکھی سرکاری اسکولوں میں بھی کچھ معیاری تعلیم کا سلسلہ جاری ہوا، تو ان کو بھی مشکلات ہیں۔ اور جتنے پرائیویٹ ادارے ہیں مثلا ابھی جتنے ٹرانسپورٹر ہیں سب کے ٹرانسپورٹ متاثر ہیں، وہ بیچارے اپنے کرائے دے رہے ہیں، بسیں کھڑی ہے، ڈرائیور کو، کنڈکٹر کو، اسٹاف کو تنخواہ دے رہے ہیں۔ اسی طرح جتنے ہوٹل ہیں، ہوٹل سارے بند ہیں، ان کے اسٹاف کی تنخواہ ہے، ان کا کرایہ ہے جو ہوٹل کرائے پر لیے ہوئے ہیں۔ تو اس طرح جتنے ہمارے چھوٹے چھوٹے کاروباری دکاندار ہیں، دکانداروں کو کم سے بس کسی کے دکاندار کے میرے خیال میں ہوں گے 10 یا 15% کے اپنے دکان ہوں گے، باقی تو سارے کرائے پر چل رہے ہیں۔ تو یہ حکومت کے پیش نظر ہے، اسی لیے ان کو مفت خوراک پہنچانے کا سلسلہ جاری ہے، جس میں صوبائی حکومت نے بھی، وفاقی حکومت نے بھی، اور پھر یہ ہمارے مسلح افواج نے بھی بھرپور تعاون کیا ہے۔ ان کو کسی حد تک خوراک کی حد تک ابھی تک کسی کو پریشانی ہونے نہیں دی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں ابھی پرائیویٹ ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز کے حوالے سے ہمارے چیف منسٹر صاحب نے کمیٹی بٹھایا ہوا ہے، اس پر غور ہو رہا ہے کہ ان کے جو اخراجات ہیں اگر 100% ان کو ہم ادا نہ کر سکیں تو کچھ نہ کچھ ان کی مدد جو ہے مناسب حد تک کس حد تک ہم کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا صوبہ سب سے غریب صوبہ ہے، ہماری اپنی کوئی آمدنی نہیں ہے، آپ جانتے ہیں، یہ علاقہ ٹیکس فری علاقہ ہے، اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کی روح سے جب تک کشمیر کا مسئلہ حل نہ ہو ہمارے تمام واجبات کی ذمہ داری وفاقی حکومت کی ہے، یہ ایک ایگریمنٹ کے تحت ہے، اور تب تک کشمیر کی آزادی تک اور ہمیں آئینی حیثیت ملنے تک کوئی ٹیکس لگا نہیں سکتے وفاقی حکومت، لگے تو شاید ہمارے لوگ عدالتوں میں جائیں، اور وہ لگنے نہیں دیں گے کیونکہ ان کی ذمہ داری انہوں نے قبول کی ہوئی ہے۔ تو ایسے میں ان کی مدد بھی صوبائی حکومت تو وجہ طور پر شاید نہیں کر پائیں گے جب تک وفاق کی حکومت طرف سے کوئی اس کے لیے تعاون نہ ہو، اور وفاق نے اس حوالے سے باہر سے بہت پیسے لیے ہیں، باہر کے بہت سارے ممالک نے ان کو فائنینشلی سپورٹ دیے، عالمی اداروں نے سپورٹ دیے، تو ان کے پاس اللہ کے فضل سے وسائل ہیں۔ ان کو چاہیے کہ گلگت بلتستان کی حکومت کو اس کے لیے ان لوگوں کی مدد کرنے کے لیے وسائل فراہم کرے۔ تو وفاقی حکومت پورے ملک کی ماں ہوتی ہے، تمام صوبوں کو برابری کے طور پر ان کا پیش نظر رکھنا، ان کے مسائل کو حل کرنا، ان کو وسائل فراہم کرنا، ان کو مشکلات سے بچانا، یہ وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ میں عمران خان صاحب سے اپیل بھی کرتا ہوں اور توقع بھی رکھتا ہوں کہ وہ اس میں کوتاہی نہیں کریں گے۔ جی ناظرین، آپ نے محترم اسپیکر قانون ساز اسمبلی گلگت بلتستان حاجی فدا محمد نشاط کی زبانی گلگت بلتستان میں جو کورونا کی صورتحال ہے اور اس سے نمٹنے کے لیے جو اقدامات ہوئے ہیں عسکری حلقوں سے، صوبائی حکومت کی جانب سے، قانون ساز اسمبلی کی جانب سے، اس حوالے سے آپ نے گفتگو سنی۔ یقیناً گلگت بلتستان میں آج بھی جب ہم کورونا کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ہمیں ایک بار پھر یہ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ مستقبل میں لوگوں کی جان اور املاک کو بچانے کے لیے گلگت بلتستان قانون ساز اسمبلی اور گلگت بلتستان میں آنے والی حکومتوں کو انتہائی اہم کردار ادا کرنا ہوگا، تاکہ گلگت بلتستان جیسا دور افتادہ اور پسماندہ خطے کو ملک کے دیگر علاقوں کے ہم پلہ کرنے کے لیے اور وہاں کے لوگوں کو جو صحت کے حوالے سے جو سہولیات ہیں وہ ان کی زیادہ سے زیادہ یہاں تک ان سے سہولیات کو پہنچانے کے لیے یقیناً گلگت بلتستان کا یہ جو مقتدر ایوان ہے اس کو اور حکومت کو اہم کردار ادا کرنا ہوگا۔
का जो इम्तियाज़ हैदर साहब, आपसे हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान में जो कोरोना के जो पेशेंट्स हैं, यकीनन मुल्क के दीगर इलाकों की निस्बत गिलगित बल्तिस्तान में सेहतियाबी का जो ग्राफ है वो गिलगित बल्तिस्तान का बेहतर है। तो ओवरऑल इस हवाले से किस तरह के मसाइल जो है यहाँ पे इस वक्त मौजूद हैं, और जो सूबाई हुकूमत की तरफ से, वफाकी हुकूमत की तरफ से जो इंतजामात हो रहे हैं वो किस हद तक बेहतर हैं, और जो इस हवाले से जो मरीज़ों को जो शिकायत हैं, जो पेशेंट से वो कोरोना से रिलेटेड जो इशूज़ हैं, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? जी, आपका शुक्रिया, और आपके चैनल का KTV टीवी का हर वक्त आप लोग को मुख्तलिफ इश्यूज़ को हाईलाइट करता है। और बेसिकली कोरोना जब चाइना से निकला और जब पाकिस्तान में ये दाखिल हुआ फरवरी के एंड में, और मार्च 22 को लॉकडाउन वफाक के साथ GB में भी हुआ, आपने देखा शुरू में बहुत ज़्यादा ह्यू एंड क्राई था, खुसूसन जो फर्स्ट 2 वीक था, बहुत सारे इश्यूज़ थे, एडमिनिस्ट्रेटिव इशू थे, हेल्थ से रिलेटेड फैसिलिटीज़ का इशू था। और कुछ टाइम के बाद जब हमारे पाक आर्मी ने तमाम चीज़ों को अपने हैंड में लिया, तो टेस्टिंग किट से लेकर टेस्टिंग में PCR मशीन से लेकर तमाम चीज़ें अवेलेबल हुआ। और जो हमारे जो मुतासरीन थे इफेक्टीज़, जिसमें ज़्यादातर ज़ायरीन और दीगर लोग थे, वो बेहतर इसलिए भी हुआ क्योंकि यहाँ पे एक्चुअली इशू ये था कि यहाँ की हेल्थ फैसिलिटीज़ सही नहीं थी। और आप देख सकते हैं कि जो हेल्थ फैसिलिटीज़ में जो इश्यूज़ आपको नज़र आ रहा है प्राइमरी और सेकेंडरी और ट्रेजरी लेवल पे, यहाँ पे डॉक्टर्स मौजूद नहीं है, यहाँ पे इक्विपमेंट्स मौजूद नहीं है, यहाँ पे टेस्टिंग के लिए कोई चीज़ें मौजूद नहीं थी। तो इन तमाम मसाइल को हल करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान ने भी काफ़ी अच्छा इक़दाम किया, और होम डिपार्टमेंट ने, मैं अब होम डिपार्टमेंट के साथ मैं ऑन बोर्ड रहा हूँ तमाम चीज़ों में। बल्तिस्तान के अंदर हमने काफ़ी इस हवाले से काम भी किया और चीज़ों को अवेयरनेस के हवाले से भी किया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो इलाका है सबाई, यहाँ पे ये है कि हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो काफ़ी बेहतर है। सबसे पहले एक चीज़ आपके जहन में ये हो। दूसरा, जो सोशल डिस्टेंस का बताते आप देखिए, आपके जो घर है यहाँ पे देहात के अंदर भी घर जुड़े हुए नहीं है, और घर के दरमियान जो फासला है बहुत ज़्यादा है। तीसरा, जो हम हाई एल्टीट्यूड पे हम रहते हैं, इसकी वजह से भी कोरोना का असर कम है। और सबसे अहम चीज़ जो पाकिस्तान के केस में आप जो बाकी ममालिक के साथ कंपेयर करें तो यहाँ बेहतरी इसलिए भी है कि हमारे पास जो कोरोना वायरस यहाँ पे ट्रेवल करके आया वो इनडायरेक्टली आया, डायरेक्टली नहीं आया, यूरोप के ज़रिए आया। मतलब चाइना से डायरेक्ट GB में इन नहीं हुआ, वो यूरोप गए, यूरोप के बाद फिर पाकिस्तान आए, सऊदी अरब गए, उधर से पाकिस्तान आए, ईरान गए, फिर इधर आए। तो आप अल्हम्दुलिल्लाह देखें, जो इनिशियल केस में जो ज़ायरीन का था वो तकरीबन वो क्लियर हो चुका है, उसमें 2-3 लोग ही रह गए होंगे जो अब भी स्टेबल कंडीशन में है। और एक चीज़ जो हैरानकुन चीज़ जो आपने ऑब्ज़र्व भी किया होगा, मैंने भी किया, जो ज़ायरीन पॉजिटिव केस में थे या अब भी मुख्तलिफ लोग हैं, उनके अंदर कोई सिम्टम मौजूद नहीं है। जो 5-6 किस्म के सिम्टम बताए जाते हैं उनमें से कोई भी चीज़ मौजूद नहीं है। तो GB गवर्नमेंट ने भी कोशिश की, उसमें अच्छी इक़दाम उसमें यह था कि हमने ये कोशिश किया कि यहाँ पे जितने भी हमारे इफेक्टीव्स आ गए, चाहे हमारे स्टूडेंट हैं, चाहे ज़ायरीन है, चाहे कारोबारी लोग हैं, उनको ठहराया गया अच्छे होटल में, गेस्ट हाउस में, क्वारंटाइन अच्छी तरीके से किया गया। और उनके बाद जो रिज़ल्ट आने के बाद जो पॉजिटिव केस है उनको आइसोलेशन में दिया गया। और जो प्रोटोकॉल WHO ने NIH के ज़रिए यहाँ पे पाकिस्तान में ऐलान किया, उस प्रोटोकॉल को हमने अमल किया, और इसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अंदर केस थोड़ा सा मुश्किलात में है। अभी हम देख रहे हैं सेकंड फेज़ में जा चुका है, जून के 15 तक हमें रिज़ल्ट सामने आएंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह GB में काफ़ी बेहतर, एक तो यहाँ के एनवायरनमेंट, यहाँ के इम्यून सिस्टम और तमाम चीज़ें, और उसके अलावा इनडायरेक्टली जो आया उसकी वजह से है। लेकिन पाकिस्तान के केस में हमें तशवीश ज़रूर है, और जब पाकिस्तान में वहाँ पे तशवीश आएगा तो ऑटोमेटिकली इसका असर GB पे हमें पड़ेगा। जी, बताया जाता है कि जो मुख्तलिफ करंतना मराकज़ हैं, आइसोलेशन सेंटर्स हैं, तो वहाँ कोरोना के जो पेशेंट्स हैं उनको मछली दी गई, और वो भी ट्राउट फ़िश। तो जबकि वहाँ से जो इतलात हमें मिल रही हैं वो तो मुश्किल से दाल बड़ी मुश्किल से मिल रही है, और वो भी गैर मयारी। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने मुझे इज़हार ख्याल करने का मौका दिया। बहरहाल देखो, कोरोना जो है एक वबा है जो जिसने पूरी दुनिया को अपने लपेट में ले लिया है, और वो चलते चलते पाकिस्तान से फिर गिलगित बल्तिस्तान तक पहुंच गया। और हमारी हुकूमत की हिकमत अमली और बरवक़्त इक़दामात से ये कोरोना जो है ना गिलगित बल्तिस्तान में फैलने से यानी रुक गया है। कुछ खामियां गलतियां तो हर चीज़ में होती है, क्योंकि ये एक वबा है। देखो, अगर ये शुरू में हमें पता होता है कि कोरोना गिलगित बल्तिस्तान में आना है तो हम चलो उसके लिए इक़दामात भी करते। अब पूरे दुनिया में देखें आप, हमसे ज़्यादा सुपर ममालिक, हमसे ज़्यादा डेवलप कंट्रीज़ जो हैं वो है अमेरिका, यूरोप वाले, चाइनीज़, दूसरे ममालिक। अब वहाँ पे आप देख लें कि कितनी अमवात हुई हैं। तो इनके लिए डाइट दी जाती है। डाइट में क्या होता है? TDN, यानी TDN मीन्स टोटल डाइजेस्टेबल न्यूट्रेंट। इसमें यह होता है, अंडे होते हैं, दूध होता है, गोश्त, फिर आपको दही, आपको दूध,
इस किस्म की चीज़ें, मछली वगैरह। तो ये जो अंदर से जो वीडियोज़ आए हैं जाफरुल्लाह खान साहब, उसमें तो अंडा नाम की कोई चीज़ नहीं है। आपने जितनी सारी चीज़ें आपने गिनी हैं वो तो ठंडी एक दाल उनको मिल जाती है वो डब्बे में पैक करके। नहीं, रोटी भी ठंडी होती है, दाल भी फिर ठंडी। वो किसी ने इस तरह की कोई एक वीडियो वायरल की होगी, लेकिन मैंने पता किया है, सीएम साहब ने खुद बताया है और हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट ने बताया है कि हम डाइट दे रहे हैं। और डाइट का मेनू जो उनके कागज़ में मैंने खुद देखा है। मैं नगीर विज़िट पे गया, मैं हुंजा गया नगीर में, मैंने डीसी से, बल्कि मैंने वहाँ के जो, हालांकि दोनों नुमाइंदे हमारे ख़िलाफ़ हैं, यानी हमसे अपोजिशन के हैं, उनसे मैंने पूछा, उन्होंने बड़ी तारीफ़ की जी अच्छा डाइट मिल रहा है। तो मैंने देखा तो वहाँ सुबह अंडे, उनके लिए दूध, उनके लिए फ्रूट और जो उनको चाहिए वो तमाम चीज़ें उन्होंने प्रोवाइड किया है नगर के अंदर। अब गिलगित में भी शुरू में किया है, बाद में मैंने इनका पता नहीं किया है, पता नहीं उनको किस किस्म का डाइट मिला है या नहीं मिला है। मैंने शुरू में बोला कि हमारी इसके ऊपर कोई तैयारी नहीं थी कि जनाब ये इस किस्म का वायरस गिलगित बल्तिस्तान में आएगा। अगर आना होता, पहले हमें पता होता तो हम वेंटिलेटर भी खरीदते, इसके लिए जदीद तरीन आइसोलेशन वार्ड भी बनाते, इसके लिए क्वारंटीन सेंटर भी हम बनाते। तो इसलिए हमने यही किया था कि लॉकडाउन का मतलब ये है कि इंसान तक एक से दूसरे ट्रांसमिट ना हो ये बीमारी। तो इसी हवाले से ये जो हमने किया गिलगित बल्तिस्तान के अंदर, इसको तो पूरी दुनिया सराहती है। और मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ वो डॉक्टर उसामा और मालिक अशदर जो पैरामेडिक था, इस बीमारी की वजह से वो शहीद हो गए हैं। अब ये वायरस तो मौजूद है गिलगित बल्तिस्तान में, पाकिस्तान में, और इस वक्त लॉकडाउन जो है इसमें नरमी हो चुकी है। तो अब लोग जो है पहले की तरफ घुल मिल रहे हैं, हर जगह में रश है। तो अब ऐसे में लोग फिर ख़तरे की तरफ नहीं जा सकते। सोशल डिस्टेंस यानी जो SOP है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बनाया है, सूबाई हुकूमतों ने बनाया है, फेडरल गवर्नमेंट ने बनाया है। अब उस SOP के तहत देखें, आप बाहर आते हैं तो मास्क पहन के आ जाए, ग्लव्स पहन के आ जाए या सैनिटाइज़र लगा के आ जाएं, और 1-2 मीटर का डिस्टेंस रख के अगर आपने गोश्त ख़रीदना है। मुझे अफसोस होता है, आज सुबह मैंने देखा गोश्त की दुकानों में, बिच शॉप में देखा तो जनाब वहाँ इस तरह का जमघट था। ऐसा लग रहा था कि गोश्त नहीं खाया तो हो सकता है क़यामत आ जाएगी या किसी को मौत वाक़ हो सकती है। ऐसी बात नहीं है। वो जो है दूर बैठ के फासले में बैठ के भी गोश्त हासिल कर सकते हैं, सब्ज़ी हासिल कर सकते हैं, मेडिसिन हासिल कर सकते हैं, और भी चीज़ें आप आराम से जाके ले सकते हैं। तो इसलिए ये लॉकडाउन में थोड़ी नरमी और टाइमिंग में इजाफा भी इसलिए किया गया है कि लोगों का जम गफिर ना हो, लोगों का रश ना हो। बहुत सारे तबक़ात मुतासिर हो गए हैं, तालीमी इदारे बंद हैं, तमाम सरकारी तालीमी इदारे, गैर सरकारी तालीमी इदारे बंद हैं, बच्चों की तालीम मुतासिर हो रही है। इसमें सरकारी जो तालीमी इदारे हैं वहाँ तो अगर 2 साल भी बंद रहे तो टीचर्स को तनख्वाहें मिलती रहती हैं, बिल्डिंग्स सरकारी अपनी हैं, उनको कोई बिल्डिंग का किराया देने की भी टेंशन नहीं है, मुलाजमीन की तनख्वाहें ऑटोमेटिक उनके अकाउंट में आ जाती हैं। जो प्राइवेट सेक्टर है उनको तो बच्चों के वालिदैन से फ़ीस लाकर टीचर्स को देना है, बिल्डिंग का किराया भी देना है, और अदर इक्विपमेंट्स भी उन्होंने पूरी अखराजात भी पूरे करना है। तो हुकूमत के कुछ अरकान की तरफ से, ज़िम्मेदारान की तरफ से वालिदैन को फ़ीस न देने का मशवरा आने के बाद जो है खामोशी है, और दूसरी तरफ वालिदैन भी इस इंतज़ार में है कि वो शायद हुकूमत पे कर रही है, तो हुकूमत भी पे नहीं कर रही है, वालिदैन भी नहीं दे रहे हैं, तो वो हज़ारों टीचर जो है वो बेरोज़गार हो रहे हैं, बिल्डिंग इसका किराया मालिक मकान मांग रहे हैं। तो इस तमाम तरह सिचुएशन आपके हल्के में भी है, पूरे GB में? नहीं, पूरे GB में मैंने खुद इसकी असेसमेंट करवाई थी। कोई तकरीबन 700-800 के करीब हैं स्कूल्स पूरे गिलगित बल्तिस्तान के अंदर, तालीमी इदारे। यकीनन ये सारे मुतासिर हुए हैं। अब चलो गवर्नमेंट के जो स्कूल हैं वहाँ तनख्वाह तो सरकार दे रही है ना, चाहे साल बन रहे, 2 साल बन रहे, लेकिन तालीम तमाम तालीमी इदारों में मुतासर हो रहे बच्चों की तालीम, चाहे वो गवर्नमेंट के हो, प्राइवेट हो या निजी जो भी स्कूल हो। हमने जो पैसा मांगा है फेडरल गवर्नमेंट से, 2 अरब रुपए का हमने डिमांड किया है। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान गिलगित आए, उस वक्त भी हमने कहा है कि जनाब जो वर्ल्ड बैंक ने दिया है या IMF ने दिया है या दुनिया के दीगर मुल्कों ने जो इमदाद दिया है कोरोना के हवाले से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, पाकिस्तान के 4 जो सूबे हैं उनको तो मिला है, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान को नहीं मिला है। इसलिए तो हम यही कह रहे हैं ना, ये रोना इसलिए रो रहे हैं कि जनाब PTI की गवर्नमेंट जो है एक तो ये तासुब कर रही है। हिफाजती सामान बिल्कुल भी नहीं थे। जिस तरीके से हमारे चीफ मिनिस्टर साहब जो कौमी नेशनल चैनल्स के अंदर जिस तरीके से इंटरव्यूज़ दे रहे हैं वो बिल्कुल हक़ाइक़ के बरअक्स हैं। सबसे पहले तो मैंने क्लियर किया ना कि अल्लाह ताला की तरफ से एक मेहरबानी थी, इनका कोई किरदार नहीं था। अगर किरदार है तो सबसे पहले डॉक्टर्स का है, उसके बाद हमारी एडमिनिस्ट्रेशन का, पुलिस डिपार्टमेंट का
اور خود مریضوں کا اور عوام کا، جنہوں نے ہمارے جو مذہبی ہمارے جو سکالرز ہیں، ہمارے امام مسجد ہیں جو دونوں طرف سے یا تینوں جو مکاتب فکر کے لوگ رہ رہے ہیں، مذہبی تنظیموں کی طرف سے اور فلاحی تنظیموں کی طرف سے، والنٹیئرز کی طرف سے، ایک مجموعی ایز اے ٹیم ہماری گلگت بلتستان کی قوم نے کام کیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس میں ہمیں پھر سرخرو کیا اس مرض سے نکلنے میں۔ لیکن ابھی بھی میں یہ کہوں گا کہ ابھی بھی ہمیں اس سے نکلنے میں ٹائم لگے گا۔ اب بھی ہم یہ پیغام دیں گے اپنی قوم کو کہ اس میں جو حکومت کی طرف سے یا ایڈمنسٹریشن کی طرف سے جو بھی SOPs ہیں، ان کو ابھی بھی سختی سے عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ پوری دنیا اور پاکستان اور گلگت بلتستان کووڈ-19 سے نبرد آزما ہے، اور ہم اور آپ سب کو پتہ ہے کہ پچھلے 2-2.5 مہینے کے اندر ہم نے آپ نے سب نے مل کر لاک ڈاؤن کی سچویشن کو بھی فیس کیا ہے۔ ہمارے ڈاکٹر اسامہ سے لے کر ملک اشدر سے لے کر 2-3 ہمارے بھائی اس کووڈ سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے ہیں، اور اس کے بعد ایک ایمرجنسی صورتحال گلگت بلتستان میں تھی، اور گورنمنٹ نے، ایڈمنسٹریشن، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، ہمارے FCNA، ہم سب نے مل کر ایز اے ٹیم کوشش کی، جس کے اللہ پاک کی کرم ہے رب کا کہ اچھے نتائج ملے۔ ہم کافی حد تک اس ڈیزیز کو سپریڈ ہونے سے روکنے میں کامیاب رہے، عوام کے تعاون سے، علماء کا بڑا تعاون رہا، انجمن تاجران کا تعاون رہا، جنہوں نے اپنی پوری مارکیٹس بند رکھی 1.5 اب الحمدللہ ہم نے ساتھ ساتھ قانون سازی کا عمل بھی جاری رکھا، ہم نے آرڈیننسز ایشو کیے، اور اس کے بعد ہم نے ڈاکٹرز کو ہیلتھ ایمرجنسی کی وجہ سے ڈاکٹرز کو کانٹریکٹ بیسس پر ہم نے لیا، نرسز کو لیا، ٹرینڈ سٹاف کو لیا، اور ہم نے سب سے ان چیزوں سے ہٹ کے پھر ساتھ ساتھ ایک پرابلم کہ پورے پاکستان جب لاک ڈاؤن ہوا تو گلگت بلتستان کا ہزاروں کی تعداد میں اسٹوڈنٹس کراچی، اسلام آباد اور دیگر شہروں میں سٹک ہو گیا، فیملی سٹک ہو گئی، ان کو وہاں سے ریسکیو کرنا تھا کیونکہ وہ پرائیویٹ ہاسٹلز میں رہتے ہیں، مارکیٹ بند تھی۔ الحمدللہ وہ ایک بہت بڑا میجر آپریشن ہم نے لانچ کیا۔ ہم نے ڈسٹرکٹ وائز 1 روم 1 واش روم والا SOP جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی تھی، ہم نے اپنے تافتان کے زائرین کو، ہمارے جو تبلیغی حضرات تشریف لائے، دوسرے شہروں سے جو لوگ آئے، ان کو کوارنٹائن کیا، ان کو وہ جو نیوٹریشن آفیسر نے جو ڈائٹ چارٹ دیا، ہم نے کوشش کی وہ نگر میں بھی ملے، استور میں ملے، چلاس میں، اسکردو، گانچے، گلگت میں ملے، اور ہم نے ان لوگوں کو وہ SOP فالو کرنے سے یہ ہوا کہ لوگوں کا ریکوری ریشو، امیون سسٹم جس طرح مضبوط ہوتا تھا، ریکوری بھی اس حساب سے اچھی رہی ہے کہ جب سے ہم نے یہ بزنسز کو، لوگوں کی ایک طرف معاشی پرابلمز بھی تھی، مالی مشکلات بھی تھیں، گورنمنٹ نے 25,000 پیکیجز ایک دیے، بہت سی NGOز اپنے لیول پہ کام کرتی رہی، گورنمنٹ نے آفیشلی 25,000 دیے، ابھی 50,000 اور یوٹیلیٹیز اور کارپوریشن سے مل کے ہمارا ڈیزاسٹر مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ اور ایڈمنسٹریشن لوگوں کو دے رہی ہے راشن، لیکن یہ انف نہیں ہے، میں اس کو کبھی نہیں کہوں گا کہ یہ انف ہے۔ اب بزنسز جب ہم نے کھولنے شروع کیے ہیں تو اس SOP کو عوام وہ رسپونڈ نہیں کر رہی ہے، جو ہم ان سے ریکویسٹ کر رہے تھے، جو اتنی بڑی اویئرنیس کمپین آپ سب کے تعاون سے ہم نے مساجد سے، ایڈمنسٹریشن نے ویڈیو آڈیو پیغام سوشل میڈیا سے کیا، آج ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ اکثر لوگ اس SOP کو فالو نہیں کر رہے ہیں۔ جی ناظرین، آپ نے گلگت بلتستان میں جو کورونا کی صورتحال ہے، اس حوالے سے آپ نے معزز اراکین قانون ساز اسمبلی گلگت بلتستان کو آپ نے سنا، آپ نے دیکھا کہ گلگت بلتستان میں جو حزب اختلاف اور جو حزب اقتدار سے تعلق رکھنے والا جو اراکین اسمبلی ہے، انہوں نے اپنے نظر سے گلگت بلتستان میں جو کورونا کی جو صورتحال ہے اس کو فوکس کیا، اور یقیناً گلگت بلتستان میں اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹیم گلگت بلتستان کی قیادت میں گلگت بلتستان میں کورونا جو ہے وہ شکست کھاتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور بہت سارے اضلاع میں جو ہے کورونا میں مبتلا جو پیشنٹس تھے وہ مکمل طور پر صحتیاب ہو چکے ہیں، لیکن دوسری طرف لاک ڈاؤن میں نرمی کی وجہ سے ضلع گلگت اور ضلع استور میں کورونا کے پیشنٹس کی تعداد بڑھ رہی ہے، جو کہ تشویشناک صورتحال کی عکاسی کر رہی ہے۔ تو ہمیں امید ہے کہ ٹیم گلگت بلتستان سمیت یہاں کے جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ گلگت بلتستان میں کورونا کو صحیح معنوں میں اور مکمل طور پر شکست دینے کے لیے وہ نئی حکمت عملی کے تحت جو ہے وہ کام کریں گے۔ ناظرین، یہاں پر پروگرام احوال گلگت بلتستان کا وقت اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اللہ کریم ہر گھر گلی محلہ شہر صوبہ ملک اور پوری دنیا کو اللہ کریم کورونا سے پاک فرمائیں۔